बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। बेस्ट वेज में मेरा नाम इफ्तिखार शाह है। मैं आज आपको बताऊंगा कि हाउ टू डाउनलोड यूट्यूब वीडियो विदाउट एनी सॉफ्टवेयर, कि किसी भी हम आईडीएम या सॉफ्टवेयर के बगैर कैसे कोई भी यूट्यूब की वीडियो या फेसबुक की वीडियो हम कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये बहुत ही सिंपल मेथड है और बहुत ही प्यारा मेथड है। कई हमारे प्यारे भाइयों को आईडीएम के डाउनलोड में या इंस्टॉल करने में उसका क्रैक वर्जन नहीं मिलता, तो उसमें काफ़ी सारी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। तो ये ऐसा मेथड है कि इससे के ज़रिए से आप हमेशा के लिए जो है वो आईडीएम से जान छुड़ा सकते हैं और यूट्यूब या फेसबुक की वीडियो बगैर किसी सॉफ्टवेयर के आईडीएम के डाउनलोड कर सकते हैं और उसको अपने इस्तेमाल में ला सकते हैं। तो आइए सीख लेते हैं। तो काइंडली सबसे पहले मैं अपने तमाम भाइयों से गुजारिश करता हूं कि जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इस रेड बटन पर क्लिक करके इस अपने चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि मुझे पता चले कि आप लोगों को कुछ ना कुछ समझ आ रही है और यूं ही मैं वीडियो अपलोड करूंगा फ़ौरन वो आपके पास चली जाएगी और आप उसको वॉच कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमने अगर कोई भी वीडियो डाउनलोड करनी है तो हमने उसको पहले प्ले करना। फॉर एग्जांपल कोई छोटी सी वीडियो अपलोड करते हैं, चलाते हैं। फॉर एग्जांपल ये वीडियो होगी, इसको सिंपली हम पहले प्ले करेंगे। ये इसके बाद अब ये देख रहे हैं कि ऊपर आपको इसका यूआरएल नज़र आ रहा है जो कि YouTube वालों की तरफ से हमें दिया गया है, उन्होंने इधर पेस्ट किया है। तो आगे देख रहे हैं www। Why not do it yourself? With Wix, you can create your own professional web. ये www.youtube, इसको पहले बंद करते हैं। www.youtube, डॉट के आगे YouTube आता है और YouTube के पीछे वाई के पीछे हमने सिर्फ सिंपली SS डालना है, SS डालना है और हमने इंटर का बटन दबा देना बस। तो इतना सा काम है और आप हमेशा के लिए आईडीएम से जान छुड़ा सकते हैं, उससे अपना पीछा छुड़ा सकते हैं और बिल्कुल फ्री में आप उसको डाउनलोड और इंतहाई आसान तरीके से आप कर सकते हैं। इसके तकरीबन 3 मेथड है, वो भी इसके रिलेटेड ही हैं, इसके डिफरेंट नहीं है, मुख्तलिफ नहीं है इतने। एक तो ये है कि ये आपको डाउनलोडर का साइन नज़र आ रहा है, डाउनलोड। यहाँ पे आपने सिंपली क्लिक करना है तो वो वीडियो आपके यहाँ डाउनलोड होना शुरू हो जाएगी। उससे पहले ये आप देख रहे हैं कि उसने हमें कुछ एक उसकी रेजोल्यूशन दी है कि आपने किस में करनी है, MP4 में करनी है, 360 MP में करनी है, जिसमें भी आपने करनी है वो आपने यहाँ से सिलेक्ट करना है और यहाँ से आपने डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। वो आप देख रहे हैं कि एक साइन जो है वो इधर चला गया, ये उधर कॉर्नर में, इधर ये कईयों के नीचे भी आ जाता है लेकिन मेरा ये ऊपर जा रहा है, ऊपर है। ये आप देखें, ऊपर क्लिक करें तो आपको ये दिखाई दे रहा होगा कि ये डाउनलोड होना, जो भी वीडियो हमने किया वो स्टार्ट हो गया और तकरीबन या वो जस्ट 1 सेकंड में हो जाती है। तो ये अब देख रहे हैं कि ऊपर डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया और फिर कंप्लीट भी हो गया। उस पर हमने एक राइट क्लिक करना है और ओपन कर लेना है उसको। ये देखें जिस जगह पे आई थी, ये इसको अगर हमने चलाना है तो हम चला भी सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह आपको ये जो है वो नज़र आ गई होगी। हाउ टू इंस्टॉल एडोब फोटोशॉप CS6, ये आप देख रहे हैं सिंपली, यानी ये हमारी जो वीडियो है वो डाउनलोड हो गई है। उसके बाद एक और मेथड है कि ये जो आपको इंस्टॉल का साइन नज़र आ रहा है, इंस्टॉल का जस्ट आपने इंस्टॉल करना है, ऊपर क्लिक करना है तो ये आपका डाउनलोड होना निशान ये आपके सामने आ जाएगा। इस पर आपने सिंपली क्लिक करना है, ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। इसके बाद क्या काम करना है कि ये जो आपके पास डाउनलोड होगा, ये जो हम कर रहे हैं ऊपर इंस्टॉल वाला, तो इसके आपने इंस्टॉल कर देना है। आपने इसको इंस्टॉल करना है, इंस्टॉल करके फिर
اسی ہی پی سی کو دوبارہ آپ نے ریفریش کرنے کے لیے ہو سکے تو بہتر ہے کہ اس کو ریبوٹ کریں، یعنی اس کو سمپلی ایک مرتبہ نہ ریفریش کرنے یعنی ری سٹارٹ کریں اس اپنے پی سی کو، کیونکہ میرے پاس یہ آلریڈی ہوا ہے، تو اس لیے سمپلی میں نے آپ کو صرف میتھڈ آپ کو بتانا تھا کہ کس کے ذریعے سے ہم اس کے ذریعے سے ہم کیسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں کوئی بھی ویڈیو۔ جب یہ جو ہم انسٹال والا جو آپشن ہے انسٹال ڈاؤن لوڈ ہوگا پھر انسٹال ہوگا، جب انسٹال ہوگا تو اپنے پی سی کو ریسٹارٹ کرنا ہے۔ ریسٹارٹ جب آپ کریں گے تو یہ اوپر آپ کو سائن، یہ جو آپ کو سوالیہ نشان کوشچن کا نشان نظر آ رہا ہے ریڈ قسم کا، اور نیچے جو ہے وہ آپ کو گرین نظر آ رہا ہے سائن، یہ آپ کے ہاں بن جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے کیا کام کرنا ہے، کوئی بھی ویڈیو فار ایگزامپل آپ نے چلانی ہے تو پھر دیکھنا کہ کتنا آسان، اور بہت سے لوگوں نے جو ہے وہ اس سے فائدہ اٹھائیں گے انشاءاللہ، اور کافی لوگوں کو اس کو نہیں پتہ ہوتا، وہ جو ہے وہ دوسرے میتھڈ بتاتے ہیں، لیکن میں آپ کو کتنے علم سے نواز رہا ہوں، تو کائنڈلی میرا لائک بھی بنتا ہے اور شیئرنگ بھی بنتی ہے، اور اس اپنے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا بنتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کام کرنا ہے کہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں سے آپ پہلے اس کو پلے کرنا بھی کریں تب بھی ہو جائے گا۔ یہ آپ نیچے نشان دیکھ رہے ہیں، یہ گرین کلر کا آپ کو نظر آ رہا ہے، یہاں سے آپ ریزولیشن اس کی بڑھا بھی سکتے ہیں، کم بھی کر سکتے ہیں، یہ زیادہ بھی کر سکتے، جو بھی آپ کا موڈ ہے جو آپ کا دل ہے وہ آپ کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے سمپلی ادھر کلک کرنا ہے، تو یہ بھی دیکھ لیں ادھر ڈاؤن لوڈ ہونا نشان نظر آ جائے گا آپ کو، یہ دیکھ لیں۔ یقین مجھے امید ہے کہ آپ کو کمپلیٹلی طور پر اس میتھڈ کی سمجھ آ گئی ہوگی، تو اگر سمجھ آ گیا تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ میں اس کو ڈیلیٹ کرتا ہوں کیونکہ آلریڈی میں آپ کو پتہ ہے کہ یہ ویڈیو ڈاؤن لوڈ ہوئی ہے، میرے پاس پڑی ہے۔ اس کے بعد ایک اور میتھڈ ہے کہ وہ بھی اس کے ریلیٹڈ ہی ہے، تینوں میتھڈ جو ہے وہ سمپلی سادے سے ہیں اور بالکل آسان ہے۔ اس کو یو آر ایل کو آپ نے کاپی کرنا ہے۔ تیسرا میتھڈ یہ ہے، پہلا میتھڈ جو میں نے آپ کو بتایا ڈبل ایس، دوسرا جو ہے وہ یہاں سے آپ نے اس کو انسٹال کرنا ہے، تو پھر یہ پکا پیڈا جس کو پنجابی میں کہتے ہیں وہ آپ کے پاس جو اب انسٹال ہو جائے گا، پھر اسی کی بھی ضرورت نہیں ہوگی، یعنی ڈبل ایس لکھنے کی ضرورت نہیں ہوگی، سمپلی یہ آپ کے پاس ہوگا یہ سائن والا، تو آپ نے ادھر کلک کرنا ہے تو اسی ٹائم ہی فوراً یہ آپ کے پاس جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ ہونا شروع ہو جائے گا۔ تیسرا میتھڈ یہ ہے، اس کو آپ نے کاپی کرنا ہے اور ایک جگہ پر اور آپ نے صرف اور صرف یوٹیوب جو ہے وہ کھولنی ہے، یہ یوٹیوب آپ نے کھولنی ہے، یہ سمپلی آپ نے یوٹیوب کھولی ہے اور اس کو یہاں پہ آپ نے پیسٹ کر دینا ہے، پیسٹ کر کے آپ نے ادھر چلا دینا ہے۔ چلانے کے بعد آپ نے یہاں پہ بھی آپ نے کیا کام کرنا ہے کہ وہ جو پہلے میں نے بتایا تھا وہ اور یہ ایک ہی ہے، تقریباً سمپلی سادے سے ہیں، ادھر کر لیں یا اوپر کر لیں، تو آپ نے یہاں پہ ڈبل ایس لکھنا ہے، ڈبل ایس لکھ کے آپ اس کو انٹر کریں گے تو یہ بھی اسی کی طرح ہوگا، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ، اور یہ جو لاسٹ میں نے میتھڈ بتایا تقریباً سیم ایک ہی، آپ اس کو یوز کر لیں، پہلے والے کو یوز کر لیں یا آخری والے کو یوز کر لیں، جو آپ کا مائنڈ ہے اس کے تحت آپ کام کر سکتے ہیں، اور اس طرح آپ آئیڈیم سے ہمیشہ کے لیے بھی اپنی جان چھڑا سکتے ہیں۔ یہ ایسے سمجھے کہ یہ آئیڈیم کا بگ بردر ہے۔ تو چلتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے، اور اس اپنے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔